अस्सलाम वालेकुम। मौजूद हैं अब्दुल खालिक के साथ अदबी डेरा पर और आपके साथ शेयर कर रहे हैं जनाब की मुल्की ग़ज़ाई ज़रूरियात को पूरा करने के लिए कंपनी सरकार ने खुद ही अब फार्मिंग का फ़ैसला कर लिया है। बड़ा खुशांद फ़ैसला है, इस पे हम रोशनी डालते हैं। और इसके लिए गवर्नमेंट ऑफ पंजाब से 45,000 से ज़्यादा एकड़ रकबा जो है वो भी गवर्नमेंट से ले लिया गया। उसके लिए चीफ सेक्रेटरी को इतला कर दी गई है, चीफ सेक्रेटरी पंजाब को, सेक्रेटरी लाइफ स्टॉक पंजाब को भी मुतला कर दिया गया है, सेक्रेटरी जंगलात को, मेंबर बोर्ड के जो सेक्रेटरी साहबान हैं उनको भी मुतला कर दिया गया। और आखिर इस रकबे को चूँकि ज़राअत की पर्पज़ के लिए लिया गया तो सेक्रेटरी एजुकेशन को भी मुतला कर दिया गया है। इस रकबे की तफसील अगर देखें तो बखर लाइफ स्टॉक में ज़िला बखर का जो लाइफ स्टॉक फार्म का रकबा है रख गुलामा पे 10,273 एकड़ रकबा है। ये जो है किस दौर में यहाँ पे रिसर्च के लिए रकबा और जो है गुलामा फार्म बनाया गया था, उसमें से 10,273 एकड़ रकबा लिया गया है। इसके लिए बाकायदा गुलामा नहर है जो कि थल कनाल की एक बड़ी नहर मेन लाइन से फिर एक झैली नहर निकलती है जिसको गुलामा नहर कहा जाता है। लाइफ स्टॉक रकमानी का रकबा 9,424 एकड़ लिया गया है। और रख गौर वाला में महकमा जंगलात के जो है 23,027 एकड़ रकबा लिया गया है। इस तरह खुशाब के ज़िला खुशाब के चक 61 MB के लाइफ स्टॉक का 981 एकड़ रकबा, 5 MB का जो रकबा है वो ज़राअत का है, 837 एकड़ लिया गया। साहिवाल में प्रो गवर्नमेंट 725 एकड़ रकबा लिया गया। ये टोटल 45,267 एकड़ रकबा बनता है जो कि बड़े सरकार मतलब बड़े घर वालों ने आर्मी के ने रकबा लिया है। अब यहाँ पे आते हैं कि जनाब जब ये रकबा लिए गए, वैसे तो अगर ये रकबे चूँकि जिस तरह हालात हैं इकनॉमिकली, तो इन हालात में अगर ये रकबे गवर्नमेंट प्राइवेट लीज पर दे देती या गवर्नमेंट बेच देती, चूँकि आप देखें लाइफ स्टॉक में राक उलामा ने कितना किरदार अदा किया है, कोई ब्रीडिंग में, कोई नई ब्रीडिंग में, कोई नई लाइन में, कुछ भी नहीं। ज़राअत में भाई महकमा ज़राअत ने कितना किरदार अदा किया है, सिवाय खाद की जो है ब्लैक मेलिंग और माफिया को सपोर्ट और ज़ख़ीरा अंदोज़ी की सपोर्ट के अलावा महकमा ज़राअत में ने ज़राअत के लिए कोई और किरदार और बल्कि नुमाया जिसको कारनामा कह लें वो सर अंजाम नहीं दिया। सही तो भाई इसके लिए इस तरह वो कि देख लें महकमा जंगलात को भी देख लें, तो उन्होंने कौन सा महकमा जंगलात वो जो लगाया गया था महकमा जंगल जो कि अंग्रेज़ों के दौर में या अंग्रेज़ों के बाद जो अंग्रेज़ों के शागिर्द थे उन्होंने लगाया था। उसके बाद आजकल के महकमा जंगलात के लोगों ने किस तरह जंगलात को बर्बाद किया है और एक छोटे से मुलाजिम से लेकर मतलब गार्ड से लेकर ऊपर तक के जो अफीसरान साहबान बैठे हैं उन्होंने कितना माल बनाया ये आप सोच भी नहीं सकते। बहरहाल अच्छा है रकबा ले लिया गया, लेकिन लिया गया है भाई पर्पस जो है वो यहाँ पे कारपोरेट फार्मिंग के लिए। कारपोरेट फार्मिंग ज़रूरी है अगर ये फार्मिंग ही की जाए, ना कि इस रकबे पे कुछ और कारनामा सर अंजाम दिया जाए, मतलब यहाँ पे कोई सोसाइटियाँ ना बना ली जाए, कंक्रीट के पहाड़ ना खड़े कर लिए जाए। और इस वक्त की ज़रूरत भी है कि भाई ये एक मैकेनिज़्म के तहत ज़राअत की जाए। अगर एक मैकेनिज़्म के तहत ज़राअत की जाती है तो मुल्क में और नहीं तो कम से कम ग़ज़ाई किल्लत का जो बहरान है वो किसी हद तक ख़त्म हो सकता है। लेकिन एक और बात है कि भाई जैसा कि अर्ज़ किया कि वो ये मामला किसी और तरफ चला जाना था। अगर मैं खुद गवर्नमेंट वफाकी गवर्नमेंट या सूबाई गवर्नमेंट या जिसको सियासी गवर्नमेंट कहते हैं कि सियासतदान अगर इन रकबों को अपनी मुल्क की मीशत को संभालने के लिए कुछ ऊपर नीचे करते तो भाई इन जो महकमों की मुलाजमीन थी इन्होंने रो रो कर चीख कर वो कहानियाँ सुनानी थी कि भाई फलां ने इतना खा लिया, फलां ने इतना खा लिया, फलां ने इतना खा लिया, ये कहानियाँ सुनानी थी, ये बेच दिया, ये बेच दिया। अब सब खामोश हैं। हालांकि हम तो भाई अर्ज कर रहे हैं कि जब कि ये महकमे कोई काम ही सर अंजाम नहीं दे रहे, ये गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी जो कि मुख्तलिफ कब्जा माफिया के ज़ेर निगरानी चल रही है इसको ऑलरेडी ही बेच देना चाहिए था। अगर ये अब तो ये बड़ों ने को पसंद आ गई, उन्होंने कहा ये हमारी है, उन्होंने मतला कर दिया, बस बात खत्म। लेकिन अगर ये रकबे गवर्नमेंट किसी को बहुत पहले बेच देती
یا یہ لیز پہ دے دیتی تو کیا ہی ملک کی معیشت کے لیے کتنا فائدہ مند تھا۔ جب دنیا چینج ہو چکی ہے یار، کب تک آپ اپنے ملازمین کو سرکاری خزانے پہ بوجھ بنا کر رکھیں گے؟ جب وہ کر ہی کچھ نہیں رہے تو ان کو رکھنے کا فائدہ۔ دیکھیں جب ہم نے عرض کیا تھا کہ گندم عام آدمی کی پہنچ سے دور ہو چکی ہے، اور ویسے ہے بھی ایسی، جب گندم کے اخراجات کسان کی برداشت سے باہر ہیں اور گندم کا ریٹ گورنمنٹ سپورٹ پرائز جو ہے 10,000 مقرر کر رہے ہیں، تو بھائی اس کے متبادل کو جنس تلاش کریں جو کہ کھانے کے لیے۔ مکئی کو آپ دیکھ سکتے ہیں، اگر مکئی پہ آپ ریسرچ کریں، آپ کے ادارے ہائیبریڈ بیج تیار کر سکتے ہیں، آپ کے ریسرچر جو ہے وہ بیج تیار کر سکتے ہیں، تو تب ہی ممکن ہے۔ بہرحال اس طرف کسی نے توجہ نہیں دی۔ ہاں، جن لوگوں نے یہ رقبہ لیا ہے وہ انہوں نے ان محکموں پہ ایک احسان بھی کیا۔ وہ احسان یہ کیا ہے کہ بھائی اگر ان کو ریسرچ کے لیے ضرورت ہو تو تھوڑا بہت رقبہ مل سکتا ہے، اگر یہ ریسرچ کرنا چاہیں۔ بہرحال انہوں نے ریسرچ نہیں کرنی، انہوں نے شرائط بھی ساتھ میں رکھ دی ہیں کہ بھائی اگر آپ کو ریسرچ کرنی ہے تو سب سے پہلے آپ کو جو پرپوزل بنانا ہوگا اس میں پروجیکٹ کا نام بتانا ہوگا، یہ جو ہے کس مقصد کے لیے آپ لیں گے پروجیکٹ وہ بھی بتانا ہوگا، اور کتنا رقبہ ضرورت ہوگا، اور وہ جو ہے آبجیکٹو بھی الاٹمنٹ کا وہ بھی آپ کو شیئر کرنا ہوگا، فنڈ بھی بتانا ہوگا، اور ساتھ میں کون فنڈ دے رہا ہے یہ بھی بتانا ہوگا۔ ہم سے فنڈ نہیں مانگ رہا ہے، مطلب دوسرے لفظوں میں یہ ہے، اور ٹائم ریکوائرڈ ٹو کمپلیٹ پروجیکٹ، اور ٹائم بھی بتانا ہوگا کہ کب تک یہ آپ ریسرچ کر کے یہ ہمیں واپس رقبہ کر دیں گے۔ یہ ساری کچھ تفصیلات بھی بتانا ہوگی، تب یہ آپ کو وہ جو ہے تھوڑا سا رقبہ مل سکتا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ بڑی سرکار نے جس طرح سارے رقبے انہی کے لیے ہیں، بھائی ہم کون ہیں بولنے والے، ہم تو بس ویسے تھوڑی بہت بات کر لیتے ہیں کبھی کبھار۔ تو بہرحال ہم نے بات کی ہے، تو یہ رقبے وہ لے رہے ہیں تو بھائی کس کے لیے، کس خوشی میں لے رہے ہیں؟ ٹھیک ہے آپ کشمیر فتح کر لیتے، ساری کشمیر آپ لے لیتے، ہمیں کوئی افسوس نہیں تھا۔ پوزیشن تو یہ ہے بھائی، کشمیر فتح کرنا تو دور، آپ نے جو اپنا لاڈلا پالا ہے، پال پوس کر بڑا کیا ہے، اس کو مسند اقتدار پہ بیٹھا ہے، اور اس کے کیا لیول ہے کہ وہ اس کو آرمی چیف پوچھ رہا ہے کہ آپ پلے بوائر ہیں، مطلب آرمی چیف کو بھی نہیں معلوم تھا کہ وہ پلے بوائر ہیں، اور یہ خود کہہ رہا ہے بھائی عمران خان صاحب میرے اوپر نہ لگا دینا۔ اس طرح اسے جو ہے آپ کو ایک جنرل جو ہے وہ باہر جا کر چائے کا کپ پی رہا، اور اس کے بدلے میں دوبارہ پھر طالبان، تحریک طالبان کے لوگ گھس آتے ہیں۔ وہ جس ملک میں جا کر ان کی اخلاقی حمایت کر رہا ہے، وہ آپ کے ملک میں دہشت گردوں کو سپورٹ کر رہا ہے، ان کی جو کیمپ ہے وہاں بیٹھے۔ اور تو اور بھائی آپ کے ملک کا ایک بہت بڑا شہر لاہور، جس کا دہشت گردی سے دور دور تک واسطہ نہیں، یہ خود پنجابی کہتے ہیں کہ ہم بڑے وہ انوسینٹ اور ڈیسینٹ لوگ ہیں۔ تو بھارت وہاں جو ہے ایک ٹویٹ آیا ہے، پچھلے ویلاگ میں بھی ذکر کیا تھا، تو وہاں بھائی وہ خاتون کہہ رہی ہے کہ ہمارے پاس جو ہے ہیلی کاپٹر کا علاج تیار ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ کوئی ان کے پاس جدید اسلحہ ہے، وہ جدید اسلحہ کہاں کیسے پہنچا؟ آپ کی ایجنسیاں، آپ کی سیکورٹی ادارے کیا کر رہے تھے؟ اور چھوڑیں یار، اس کو گرفتار کر کے عدالت میں تو پیش کر دیں، یہ بھی آپ نہیں کر رہے، اور بدلے میں زمین لے رہے ہیں۔ بہرحال ہم نے عرض کیا ہے، کوئی ناراضگی ہو تو یا برا لگے تو ہم دست بستہ معافی کے طلبگار ہیں۔ ویورز، ویلاگ کے بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ خدا حافظ۔